दोस्तों, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम 960 साल जिंदा रहे। उनकी उम्र तो 1000 साल थी, लेकिन कम कर दी गई। अबू हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम को पैदा फरमाया तो उनकी पीठ पर हाथ फेरा। इस तरह क़यामत तक जितने इंसान पैदा होने वाले थे उनकी रूहें वजूद में आ गई। फिर हर इंसान की आंखों के दरमियान एक नूर रखकर आदम अलैहिस्सलाम के सामने पेश किया। उन्होंने पूछा, या अल्लाह, ये कौन है? अल्लाह ने फरमाया, ये तेरी औलाद है। उनमें से एक आदमी की पेशानी की चमक आदम अलैहिस्सलाम को बहुत अच्छी लगी। उन्होंने पूछा, या अल्लाह, ये कौन है? जवाब मिला, ये तेरी औलाद में से बहुत दूर जाकर है। इनका नाम दाऊद है। पूछा, इनकी उम्र कितनी है? फरमाया, 60 साल। आदम अलैहिस्सलाम कहने लगे, या अल्लाह, 40 साल मेरी उम्र में से इनकी उम्र में शामिल कर दे। इस सिलसिले में दूसरी रिवायत यूँ आई है, जब आदम अलैहिस्सलाम की रूह कब्ज़ करने के लिए फरिश्ते आए तो वो कहने लगे, मेरी उम्र में तो अभी 40 साल बाकी है। उस वक्त उनकी उम्र 960 साल थी। अंबिया अपनी उम्र से वाकिफ़ होते हैं। फरिश्ते ने कहा, क्या आपको याद नहीं कि आपने अपनी 40 साल दाऊद को हिबा कर दी थी? दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के आखिरी वक्त, उनकी वफ़ात कब और किन हालात में हुई, उनको गुस्ल किसने दिया, उनकी नमाज जनाजा किसने पढ़ाई, इस हवाले से बात करेंगे। दोस्तों, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम अपने बेटे हाबिल की शहादत के बाद बेहद गमज़दा रहते थे। एक बेकरारी की कैफियत थी जिसे दूर करने के लिए अल्लाह ताला अपने बंदे की मदद को आ गए। अल्लाह ताला ने हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम के ज़रिए से हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को बशारत दी कि अल्लाह ताला उनको एक फ़र्जंद रशीद इनायत फरमाएंगे। इस बच्चे की नस्ल में कई अंबिया और रसूल पैदा होंगे। हाबिल की वफ़ात के 5 साल बाद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और अम्मा हवा के यहाँ एक फ़र्जंद हुआ जिसका नाम शीश रखा गया। शीश के मानी है अल्लाह ताला का अता किया हुआ तोहफ़ा। जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की वफ़ात का वक्त करीब आया तो उन्होंने अपने बेटों को अपने पास बुलाया और उनसे फरमाया कि मेरा जन्नत के फल खाने को दिल कर रहा है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बेटे जन्नत की फलों की तलाश में निकल खड़े हुए। थोड़ी ही दूर चले हुए थे कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बेटों को फरिश्ते सामने से आते मिल गए। इन फरिश्तों के पास हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का कफन मुबारक और खुशबू थी। इसके अलावा इनके पास कुल्हाड़े और टोकरियाँ भी थी। इन फरिश्तों ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बेटों से पूछा कि ए औलाद आदम, तुम किस तलाश में हो? और या फिर ऐसे कहा कि तुम क्या चाहते हो और कहाँ जा रहे हो? हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बेटों ने जवाब दिया कि हमारे वालिद बीमार है और उन्होंने जन्नत के फल खाने की ख्वाहिश का इजहार किया है। इस पर उन फरिश्तों ने कहा कि वापस चले जाओ, क्योंकि तुम्हारे वालिद का वक्त आन पहुंचा है और उनकी वफ़ात करीब है। उसके बाद जब फरिश्ते हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की रूह मुबारक को कब्ज़ करने के लिए आए तो माँ हवा ने उन फरिश्तों को देखकर पहचान लिया। अम्मा हवा हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लिपट गई, जिस पर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मुझसे अलग हो जाओ, मुझ पे पहले भी मुसीबत तुम्हारे ज़रिए से ही पहुंची थी। मुझे मेरे रब के फरिश्तों के साथ रहने दो। इसके बाद फरिश्तों ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की रूह मुबारक को कब्ज़े किया। आप अलैहिस्सलाम के जिस्म अतहर को गुस्ल दिया गया, आपको कफन पहनाया गया, खुशबू लगाई गई। इसके बाद आप अलैहिस्सलाम की लहद मुबारक को तैयार किया गया, आपकी नमाज जनाजा अदा की गई। रिवायत में आता है कि हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने जनाजा की नमाज पढ़ाई। इसके बाद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को कब्र में उतार कर ऊपर से मिट्टी डाल दी गई। आखिर में फरिश्तों ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बेटों से कहा कि ए आदम के बेटो, तुम्हारे लिए यही तरीका है, यानी कि मुर्दे की तदफीन का। हज़रत अबी बिन काब रदियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का इंतकाल हुआ तो फरिश्तों ने उन्हें ताक अदद पानी से गुस्ल दिया और उनकी तदफीन की, और फिर कहा कि आदम की औलाद में ये आदम की सुन्नत है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तदफीन कहाँ की गई, इस बारे में इख्तलाफात पाए जाते हैं। कुछ रिवायत में हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तदफीन की जगह श्रीलंका लिखी गई है, कुछ में जबले अबी कबीस, कुछ में सऊदी अरब के मस्जिद खरीफ के सहन या अंदर, और कुछ में इराक। एक रिवायत ये भी है कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के ज़माने में तूफ़ान आया तो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और अम्मा हवा की मैयतों को एक ताबूत में डालकर कश्ती में रख लिया था और तूफ़ान के ख़त्म होने के बाद बैतुल मुक़द्दस के इलाके में दफन कर दिया था। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अपने वफ़ात से पहले
حضرت شیس علیہ السلام کو اپنا قائم مقام بنا دیا تھا۔ انہوں نے اپنے تمام بیٹوں کو تلقین کی کہ وہ سب حضرت شیس علیہ السلام پر ایمان لے آئے اور ان کی فرما برداری کرے۔ حضرت آدم علیہ السلام کے تمام بیٹوں نے اس بات کو مان لیا۔ حضرت آدم علیہ السلام کے وصال کے بعد حضرت شیس علیہ السلام نے تبلیغ کا کام شروع کر دیا۔ اس دور میں انسانوں کے اندر نافرمانی آ چکی تھی۔ حضرت شیس علیہ السلام کے دور میں بنی آدم کے دو گروہ تھے، ایک وہ تھا جو اللہ تعالیٰ اور حضرت شیس علیہ السلام کی تائید کرتا تھا، جبکہ دوسرا گروہ قابیل کی اولاد کی فرما برداری کرتا رہتا تھا۔ حضرت شیس علیہ السلام کی نصیحت پر کچھ لوگ واپس راہ راست پر بھی آ گئے، جبکہ کئی نافرمانی پر ہی اڑے رہے۔ حضرت شیس علیہ السلام لوگوں میں ان باتوں کی تبلیغ کرتے رہے، پہلے اللہ کو پہچاننا، نیک و بد کو جاننا، بادشاہ یا حکیم وقت کا حکم ماننا، ماں باپ کا حق پہچاننا اور حکم ماننا، لوگوں سے نیکی اور محبت کرنا، غصے پر قابو رکھنا، محتاجوں مساکینوں کو صدقہ دینا اور ان پر رحم کرنا، گناہوں سے پرہیز کرنا، مصیبت میں صبر اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا۔ حضرت شیس علیہ السلام کا جب اپنے رفیقائے اعلیٰ کی جانب کوچ کرنے کا وقت آن پہنچا تو انہوں نے اپنے بیٹے انوش کے حق میں وصیت کر دی۔ چنانچہ نبوت کے منصب کو حضرت شیس علیہ السلام کے بعد انوش نے سنبھالا۔ انوش کے بعد یہ منصب ان کے بیٹے کیان اور پھر ان کے بعد ان کے بیٹے مہلائل کے حصے میں آیا۔ مہلائل کے بارے میں تاریخ نویس لکھتے ہیں کہ وہ انسانوں میں سب سے پہلے انہوں نے درختوں کو کاٹا، انہوں نے شہر بسائے اور بڑے بڑے قلعے تعمیر کیے۔ بابل قدیم عراق اور سیویس قدیم ایران کے شہر مہلائل نے ہی تعمیر کیے۔ ان کی وفات کے بعد ان کے بیٹے یرد نے ان کا منصب سنبھالا۔ یرد نے اپنی وفات کے بعد اپنے بیٹے خنوخ کو وصیت کی۔ کہا جاتا ہے کہ خنوخ کا دوسرا نام حضرت ادریس علیہ السلام ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام کی عمر مبارک 130 سال تھی جب ان کے یہاں حضرت شیس علیہ السلام کی پیدائش ہوئی۔ حضرت آدم علیہ السلام کے بعد بنی نو انسان حضرت شیس علیہ السلام سے آگے بڑھی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام کے دیگر بیٹوں سے ان کی اولادوں کا سلسلہ زیادہ لمبا نہ چل سکا۔ تمام انبیاء کرام بھی شیس علیہ السلام کی نسل میں ہی پیدا ہوئے۔ قرآن کریم میں حضرت شیس علیہ السلام کا ذکر موجود نہیں۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ایک حدیث مبارکہ کے مطابق اللہ تعالیٰ نے اپنے نبیوں پر 100 صحیفے اور 4 کتابیں نازل فرمائی ہے۔ ان میں 100 صحیفوں میں سے 50 صحیفے حضرت شیس علیہ السلام پر نازل ہوئے۔ اس بات سے حضرت شیس علیہ السلام کی نبوت ثابت ہوتی ہے۔ آپ اللہ تعالیٰ کے دوسرے نبی تھے۔ حضرت آدم علیہ السلام نے بعض روایتوں کے مطابق حضرت شیس علیہ السلام کو طوفان نوح سے خبردار کر دیا تھا، اور یہ بھی کہا گیا تھا کہ اگر تم وہ زمانہ پاؤ تو میرے جسم کو کہیں اور منتقل کر دینا۔ حضرت آدم علیہ السلام نے ساتھ یہ بھی فرمایا کہ اگر تم وہ زمانہ نہ پاؤ تو اپنی اولاد کو اس کام کی وصیت کر دینا۔ حضرت آدم علیہ السلام نے جنت میں ایک وقت مقرر گزارا تھا جس کے احوال جاننے میں حضرت شیس علیہ السلام کو بے حد دلچسپی ہوا کرتی تھی۔ اپنی اولاد میں حضرت آدم علیہ السلام کو حضرت شیس علیہ السلام بے حد محبوب اور عزیز تھے۔ ہر سال کئی مسلمان شری لنکا میں اس پہاڑ کا رخ کرتے ہیں جہاں حضرت آدم علیہ السلام کے پاؤں مبارک کا نشان ہے۔ اس بارے میں دلیل یہ دی جاتی ہے کہ یہ پیر کا نشان ایک بے حد اونچے اور بڑی جسامت کے شخص کا ہے۔ عام انسان کا پیر اتنا بڑا نہیں ہو سکتا۔ حضرت آدم علیہ السلام کا قد 60 میٹر یا 60 ہاتھ تھا۔ تو دوستو، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں ہمارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین اللہم آمین۔ پہلے دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں میں ضرور شیئر کریں۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل نور حدیث کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن ضرور دبا دیں۔ ہم ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔